इतने भी बे एहसास से दूर नहीं होंगे वहाँ के उस ज़माने के वालिदैन कि अपनी औलाद के साथ इस तरह करें। लेकिन क्या करें, सूरह नहल ने हमारी बात को तायीद कर रहा है, तारीख़ की इस बात को, कि आयत नंबर 58 में कह रहे हैं वइज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ल वजहुहु मुस्वद्दन वहुव कज़ीम। तर्जुमा इतना प्यारा है कि खुदा कह रहे हैं वइज़ा बुश्शिरा, बुश्शिरा का हम ज़्यादातर तर्जुमा यही करते हैं कि जब उन्हें खुशखबरी दी जाती थी, बिशारत। सही दोनों तर्जुमे, लेकिन यहाँ पे इवन मैंने जिन का तर्जुमा पढ़ा उन्होंने भी यही कहा, जब उनमें से किसी को बेटी की खुशखबरी दी जाती तो मारे गुस्से के उसका मुंह सियाह हो जाता। खुदा कह रहे ये खुशखबरी है, रहमत है, लेकिन वो अपने आप को, और न सिर्फ वो उसका मुंह सियाह हो जाता बल्कि वो अपनी कौम से छुपता फिरता। अगली आयत का मफहूम यही है, और वो सोचता कि मैं करूँ क्या, इस जिल्लत के साथ रहूँ या इसको आम या दुस्सुहु बित्तुराब, कि क्या उसको मैं वही उस दामाद की तरफ उसकी शादी करवा दूँ, उस दामाद से जो कि तुराब है, खाक है, दफन करना है। इस अंदाज से जब ये माहौल था तो बहुत सी माएँ परेशान होकर अपने बच्चों को, बेटियां जब पैदा होती तो खतीजा के घर की तरफ रुख करते थे। मुझे से एक इशारा भी मिलता है कि एक खातून गई भी, जी हाँ, तारीख में बताया जी कि वो गई और उसने पनाह मांगी। हमें बहुत कम मिला है, लेकिन अगर आप वो नहीं चाहती थी कि, कई दफ़ा ऐसा हुआ होगा जी कि नहीं चाहती थी कि उनकी बेटियों को दफना दिया जाए, तो वो जनाब खदीजा के पास पनाह लेने आते थे ऐसे लोग। बिल्कुल बिल्कुल। मक्का में हम कह सकते हैं कि वो वाहिद घर था जहाँ इस तरह के मजलूम लोग, यानी आज़ादी का घर, जहाँ पर वाक़ईन महरूमों को पनाह मिलती थी, जहाँ माएँ बहुत खुशी से आ जाती थी इस उम्म सालीक के पास, उम्मुल यतामा के पास, और पनाह लेती थी। और वो ऐसी बेटियों को भी रखती थी, ऐसी बेवाओं को भी रखती थी। अगर आप सूरह तलाक़ को पढ़ें तो आपको पता चलता है कि जब खुदा कह रहे हैं ना कि देखो इस तरह से औरतों को तलाक ना दो, उन्हें बग़ैर नौन नफ़क़ा के इद्दत के ज़माने में ना रखो, उनके साथ जुल्म ना करो, उनसे उनका मेहर ना छीनो। तो इससे वजह ये सब करते थे। इस तरह ही औरत बिल्कुल बेसहारा होकर रह जाती थी। तो ऐसी ख़वातीन सब के सब आ रही हैं। और मैं कभी कभी जब पढ़ती हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं एक रिसर्च कर रही हूँ और मेरी आगे कोशिश है कि मैं तफसीर लिखूँ कुरान की, यानी कुरान की वो आयतें जो कि ख़वातीन से रिलेटेड है, ख़वातीन को पता होना चाहिए। तो उसको जब मैं उसके बारे में मुताला करी तो मुझे पता चलता है कि ये वही जाहिलियत जदीद है, जदीद जाहिलियत है, कि वही तमाम बातें अभी भी हैं कि मुतल्लक़ा औरत को क्या समझा जाता है, और लड़की को अभी भी बाज़ ऐसे इलाक़े मौजूद हैं इस ज़माने में कि बोझ समझा जाता है, या अगर माली हालात अच्छे नहीं हैं तो इस ज़माने में भी औलाद को जो है वो कत्ल किया जा रहा है। कभी औलाद को कत्ल कर रहे हैं इसलिए कि वो लड़की है, कभी माल दौलत की खातिर भी। ये भी सूरह इसरा में है, ला तक़्तुलू औलादकुम मिन खश्यति इमलाक़, के तंगदस्ती और इफलासी की खौफ की वजह से अपनी औलाद को कत्ल ना करो। और मैं कहूँगी इस ज़माने में जो इसक़ात हमल होता है, जो मिसकैरेज जानबूझ के करवा लेते हैं, तो ये सब के सब यही चीज़ें हैं जो इस दौर में भी है। तो बहुत सी शबाहतें हमें इस दौर में मिल रही हैं। और जैसा कि हम बार बार अपने नाज़रीन को कहना चाह रहे हैं कि हमने दौरे जाहिलियत हज़रत खदीजा को, जो हमने हज़रत खदीजा को अपने लिए एज अ रोल मॉडल चूज़ किया, इसीलिए कि हम भी इसी दौर में, यहाँ पर भी लड़की के साथ जुल्म हो रहा है, यतीमों के साथ इस ज़माने में जुल्म हो रहा है। अभी भी कितने लोग बेघर हैं, कितने लोग भूखे सोते हैं, और किस कदर ख़वातीन पर मज़ालिम हो रहे हैं। तो वो कदीम जाहिलियत और ये जदीद जाहिलियत है, दोनों में कोई ख़ास फ़र्क नहीं हमारे दौर में और जनाब खदीजा के दौर में। और एक और चीज़ जो जनाब खदीजा के घर के बारे में जो अभी आप बात कर रही थी, कि कुछ इशारे तारीख़ की जो रिवायात मिलती हैं उनसे अगर मैं ज़रा सा उसको विजुलाइज़ करूँ, कि जनाब खदीजा का घर शहर के सेंटर में था। जी जी, क्योंकि काबतुल्लाह से बहुत नज़दीक था, इतना नज़दीक कि वो अपने घर की नॉर्दर्न साइड पे जो उनका लिविंग एरिया था, जहाँ पर वो खुद रहती थी, ज़रा प्राइवेसी भी थी कि लोग वहाँ आ भी नहीं सकते थे, और वो खुद मुख्तार वहाँ पर रहती थी, अपनी अलग लाइफ गुजारती थी। वहाँ से वो काबे की तरफ रुख करके अपनी दुआएं भी करती थी, और जो जिनसे रब्ता करना चाहती थी उनसे रुक़ा, यानी ख़त व किताबत जिसे कहें कि एक लेटर भेज देना और लाना, इस तरह से भी किया जाता था। और इसके अलावा जो बाकी 3 साइड्स थी, जैसे मैंने कहा नॉर्दर्न साइड तो वहाँ पर काबतुल्लाह की तरफ थी,
لیکن باقی جو 3 سائٹس تھیں وہ کچھ اس طرح سے تھیں کہ جن سے کیونکہ عمارت بہت اونچی تھی، میں بتاتی چلوں 2 منزلہ گھر تھا، اور اس میں ایسا ہے کہ پورا مکہ اور اسپیشلی اس کی اسٹریٹس اور جہاں سے مکہ شہر کے اندر انٹر ہوا جاتا تھا وہ ایریا دیکھا جا سکتا تھا. اور جتنے لوگ بھی مکے کے اندر آتے تھے اسپیشلی زیارت کے ایام میں، حج کے ایام میں، تو ان کی بہت اچھی پذیرائی کی جاتی تھی. یہاں تک کہ جو لوگ مکے میں آتے تھے وہ ان کے نزدیک ایک بہت معروف گھر تھا جس کا دروازہ ہر ایک کے لیے کھلا ہوا ہے. جس طرح بھی آپ نے بتایا کہ جو بھی ہوپ لیس ہوتا تھا وہ وہیں پر آتا تھا، اسی لیے کہا جاتا ہے اٹ واز ہاؤس آف ہوپ اینڈ سیکیورٹی، کہ جہاں پر اور امن کا مرکز، کہ جہاں پر جو بھی چاہتا تھا کہ اپنے لیے کسی طرح سے مداوع حاصل کرنا چاہے کر پاتا تھا. اور دوسری چیز جو جناب خدیجہ کے اس زمانے میں، جس طرح ابھی آپ نے کہا کہ بہت زیادہ جس کے پاس مال و دولت تھی وہی اپنے آپ کو اسٹرانگ فیل کرتا تھا، اس میں یہ تھا کہ جناب خدیجہ کا گھر بڑا لگژری گھر تھا. اور میں ویورز کو بھی یہاں پر ذرا سا الرٹ کرنا چاہوں گی کہ یہ درس ہے ان کے لیے جنہیں خدا نے اس نعمت سے آزمایا ہے، کیونکہ مال کہنے کو ایک نعمت ہے لیکن اس سے بھی آزمائش ہے. میرے خیال میں آپ بھی اس بات کی تائید کریں گی. یقیناً، بلکہ یہ آزمائش زیادہ مشکل ہے، زیادہ مشکل ہے دے کر آزمانا، کیونکہ انسان بھول جاتا ہے. لیتا ہے خدا کوئی نعمت ہم سے تو ہمیں فوراً یاد آ جاتا ہے، ہم سے اکثر اویئر ہو جاتے ہیں، الرٹ ہو جاتے ہیں کہ کیا کیا ہے جو اللہ نے یہ نعمت مجھ سے چھین لی، یہ میری آزمائش ہے. لیکن جب دیتا ہے تو غافل ہو جاتے ہیں، اور دے کر جب خدا کسی کو آزمائے اور وہ آزمائش میں کامیاب نکلے، جیسے جناب سیدۃ العفائف ام البتول حضرت خدیجہ ہے، تو واہ، ان کی فضیلت تو پھر یقیناً ایسی ہے کہ آج تک ہمارے لیے واقعاً نور بنی ہوئی ہے. صحیح، بہت اچھا، بہت خوب. آپ نے اتنا اس اچھے انداز سے آپ نے اس تاریخ میں بیان شدہ گھر کو آپ ہمارے لیے مجسم کر رہی ہیں کہ بہت اچھا لگ رہا ہے. کہ مجھے یہ حدیث بار بار یاد آ رہی ہے کہ حدیث میں ہے کہ مال اگر نیک مال یعنی پاک مال اگر نیک فرد کے پاس ہو، جسے آپ چاہ رہی ہیں یہ میسج پہنچائے، تو وہ پھر معجزے کرتا ہے، وہ پھر انسان کے درجات کو بہت بلند کرتا ہے. کہ کاش پاک اور صالح مال جو ہے وہ صالح افراد کے ہاتھوں آ جائے، جس حضرت خدیجہ کے ہاتھوں میں آیا. صحیح، بہت اچھا. بہرحال تو یہاں پر میں کہنا چاہوں گی کہ جو لک جناب خدیجہ کے گھر کا تھا وہ ایک بہت لگژری تھا، جو آج کے دور میں بھی بہت مشکل ہے، کیونکہ اس وقت ان کا گھر، اس پہ جو بیلکنیز تھیں چاروں سائڈوں پہ، اور میرا جو خیال ہے ایک حقیر سی رائے کہ مکہ کیونکہ ایک صحرائی علاقہ تھا، گرم علاقہ تھا، تو اس گرمی سے پروٹیکشن کے لیے انہوں نے کرٹنس لگائے ہوئے تھے، اور وہ کرٹن ابریشم کے تھے اور سلک یعنی جو آج کل کہا جاتا ہے. اور وہ اس زمانے میں صرف چین کے پاس ہوتا تھا، اور چین اور مکے کے درمیان بہت ڈسٹینس ہے. اور وہ سارا لائک آپ کہیں کہ ایکسپورٹڈ چیز وہ یوز کرتی تھی. یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ ابریشم کے پردے لٹک رہے، لیکن جو اس کی رسیاں تھیں جن سے ان کو کھینچا یا ڈالا جاتا تھا، اس کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ رسیاں بھی موٹی موٹی وہ بھی ابریشم کی تھیں. بہت لائک ایک ولا تھا بہت بڑا، کہ جس میں اس ولا میں جانے کے لیے کوئی بھی انسان یا کوئی بھی غریب یا کوئی بھی نا امید یا کوئی بھی ہیلپ لیس کتراتا نہیں تھا، ڈرتا نہیں تھا. اس کو یہ خوف نہیں تھا کہ اتنا بڑا گھر ہے اور یہاں میں کیسے جاؤں. جیسا آج کل ہوتا ہے کہ کوئی غریب کبھی بھی کسی امیر کے گھر جاتے ہوئے اپنے آپ کو آزاد فیل نہیں کرتا، بلکہ اس کا احساس محرومی بڑھ جاتا ہے. لیکن جناب خدیجہ کا بالکل اس کے برعکس. اس کے علاوہ میں چاہوں گی کہ جناب خدیجہ کی مال و دولت اس زمانے میں کیا تھی، اس کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتائیں. جی ہاں، تاریخ میں یوں لکھا ہے کہ اس زمانے کی جو سب سے مشہور معروف تاجر، سب سے امیر، جیسے آج کل ریچسٹ مین بتاتے ہیں، تو اس زمانے کا جو ریچسٹ مین تھا وہ تھا ابو جہل مثلا. اور بھی تھے جیسے ابو جہل کا جو مال تھا وہ خدیجہ کے مال کے مقابلے میں ہیچ تھا، بہت حقیر تھا. یہ تاریخ میں یہی کافی ہے. اب ہو سکتا ہے ایگزیکٹ ہم تک اس طرح نہ پہنچا، لیکن تھوڑا بہت جو بتایا جاتا ہے وہ یہ کہ 80,000 اونٹ، 80,000 اونٹ. اور میں کہنا چاہوں گی کہ اونٹ گویا آج کل کے شپس کی مانند، جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ صحرائی جہاز کا لقب دیا گیا اونٹ کو.
تو میں کہوں گی یہ صحرائی بحری جہاز یا ہوائی جہاز سے بڑھ کر تھا، کمتر نہیں تو 80,000 جس کے پاس ہوئے، اتنے کنٹینر جا رہے ہیں آ رہے ہیں. اور کنیز اور غلاموں کے متعلق ہے کہ 400 سے زیادہ کنیز اور غلام تھے آپ کی اس ملکیت میں. تو مال و دولت بہت زیادہ، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ اس